बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुशामदीद। दोस्तों, इराक में अमरीकी फौजी अड्डे पर एक बार फिर हमला कर दिया गया, जबकि दूसरी जानिब अमरीकी बहरिया ने बहेरा अरब में हंगामी ऑपरेशन करते हुए ईरानी तबाहकुन एंटी टैंक और एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स को कब्जे में ले लिया है। मशरक़ वुस्ता के हालात एक बार फिर कशीदा हो गए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इराक के सिक्योरिटी जराये के हवाले से पता चला है कि किरकुक गवर्नरी में कायम की वॉन नामी एक फौजी अड्डे पर कात्यूशा रॉकेट से हमला किया गया है। उस फौजी अड्डे पर अमरीकी फौज भी तैनात है। जराये ने बताया है कि की वॉन फौजी अड्डे पर जहां रॉकेट गिरा, इराक की फेडरल पुलिस के ब्रिगेड 6 का हेडक्वार्टर भी मौजूद है, जबकि स्पेशल फोर्स के ब्रिगेड 16 और किरकुक में इंसदाद दहशतगर्दी फोर्स का भी हेडक्वार्टर मौजूद है। अड्डे पर रॉकेट हमले के वक्त मौसम खराब होने के बावजूद अमरीकी फौज के जंगी तैयारों को निचली परवाजों के साथ उड़ाने भरते हुए देखा गया है। दोस्तों, ख्याल रहे कि 27 दिसंबर 2019 को इराक में कायम K1 अमरीकी फौजी अड्डे पर होने वाले रॉकेट हमले में एक अमरीकी ठेकेदार हलाक हो गया था। अमेरिका ने उस हमले का जवाब हिजबुल्लाह मिलिशिया पर आयद किया था। उस वाक़े के बाद चंद अयाम के बाद अमरीकी फौज ने इराक में मुतअद्दिद मुकामात पर बमबारी करके अल हशद मलेशिया के 25 जंगजू हलाक कर दिए थे। अमरीकी फौज की कार्रवाई के बाद अल हशद के हामियों ने इराक में अमरीकी सफारतखाने पर धावा बोल दिया था। उन्हीं अयाम में अमरीकी फौज ने इराक में ईरानी पासदारान इनकलाब की समुद्र पार ऑपरेशनल कार्रवाइयों में सरगर्म अल कुद्स मलेशिया के सरबराह जनरल कासिम सलमानी को बगदाद हवाई अड्डे के करीब ड्रोन हमले में शहीद कर दिया था। 3 जनवरी को होने वाले इस ऑपरेशन में अल हशद मलेशिया के 2 कमांडर्स और जनरल कासिम सलेमानी समेत 5 अफराद शहीद हुए थे। उस कार्रवाई के इंतकाम में ईरान ने 8 जनवरी को इराक में 2 अमरीकी फौजी अड्डों पर मिसाइल हमले किए थे, जिसमें 109 अमरीकी फौजियों के जख्मी होने की तस्दीक की गई है। दोस्तों, गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक अमेरिका और ईरान एक बार फिर कशीदगी के दहाने पर पहुंच चुके हैं। अमरीकी बहरिया का बहेरा अरब में हंगामी ऑपरेशन। अमरीकी दिफाई हुकाम का कहना है कि समुद्री हुदूद में एक बहरी जहाज पर धावा बोलकर ईरानी साख्ता जमीन से फिजा में मार करने वाले एंटी टैंक और एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स कब्जे में ले लिए गए हैं। गैर मुल्की खबरसां एजेंसी के मुताबिक अमरीकी बहरिया ने इस ऑपरेशन के दौरान एक मुबैना ईरानी बहरी जहाज पर धावा बोला था। ये बहरी जहाज यमन की जानिब जा रहा था। अमरीकी दिफाई हुकाम का दावा है कि जिस बहरी जहाज पर धावा बोला गया, उस पर से भारी हथियार बरामद हुए हैं। बरामद हथियारों में जमीन से फिजा में मार करने वाले एंटी टैंक और एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स भी शामिल हैं। मजीद बताया गया है कि बरामद किए गए मिसाइलों की तादाद तकरीबन 150 है। ये तमाम हथियार यमन के हौसी जंगजुओं के लिए भिजवाए जा रहे थे। दोस्तों, वाज़ेह है कि ईरानी कमांडर जनरल कासिम सलमानी की शहादत के बाद ईरान के खिलाफ अमेरिका की ये पहली कार्रवाई है। दोस्तों, अमेरिका और ईरान के हालात एक बार फिर जंग की जानिब बढ़ रहे हैं। ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर जनरल कासिम सलमानी की शहादत के बाद इराक में लिबनानी हिजबुल्लाह ने अपनी सरगर्मियां तेज कर दी हैं और हिजबुल्लाह कासिम सलमानी के बाद पैदा होने वाला खलाफ पुर करने की कोशिश कर रही है। जराये का कहना है कि कासिम सलमानी की शहादत के बाद हिजबुल्लाह के सीनियर कमांडर्स को इराक में ईरान नवाज शिया मलेशियाओं से मुलाकात करते हुए देखा गया है। हिजबुल्लाह के कमांडर इराकी अस्करी ग्रुपों को हदायत देते पाए गए हैं। जराये का कहना है कि जनरल कासिम सलमानी की शहादत और ईरानी अल कुद्स मलेशिया के नए सरबराह की तैनाती के बाद इराक के अस्करी ग्रुपों को मुश्किलात का सामना है। ताहम इस खला को हिजबुल्लाह पुर करने की कोशिश कर रही है। रिपोर्ट में बताया गया कि हिजबुल्लाह के सीनियर कमांडर्स इराकी अस्करी ग्रुपों की क़यादत से सियासी हमआहंगी पैदा करने के लिए मुश्तरका इजलास मुनक्कद करने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। इन इजलासों में मशरक़ वुस्ता के इलाकों पर ईरानी असर व नफूज में इजाफे के तरीकाकार पर बातचीत की गई। जराये का कहना है कि इराकी मिलिशियाओं और हिजबुल्लाह कमांडरों के दरमियान मुलाकात उस वक्त जोर पकड़ गई थी जब 3 जनवरी 2020 को अमेरिका ने ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांडर जनरल कासिम सलमानी को मौत के घाट उतार दिया था। जराये के मुताबिक हिजबुल्लाह के सीनियर कमांडर मोहम्मद अल कोस्टरानी और इराक के लिए हिजबुल्लाह के मंदूब ने इराक की मुसल्लह तंजीम की क़यादत से मुलाकातें की हैं। इसके अलावा तंजीम की क़यादत के बेरूत और तेहरान में भी इजलास हुए हैं,
ذرائع کے مطابق کوسٹرانی نے عراقی مسلح تنظیموں کو ملک میں جاری احتجاج کو کچلنے میں ناکامی پر ڈانٹا ہے۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ عراقی عسکری گروپوں نے الکوسرانی کے بعض احکامات پر عمل درآمد سے بھی انکار کیا ہے۔ دوستو، امریکہ اور ایران کے درمیان ایک محدود جنگ ناگزیر ہو چکی ہے۔ اب اس بحث کا وقت گزر گیا ہے کہ قصوروار امریکہ ہے جس نے سال بھر پہلے اس معاہدے سے یک طرفہ دستبرداری کا اعلان کر کے ایران کا ایک بار پھر اقتصادی حقہ پانی بند کرنا شروع کر دیا تھا، یا پھر قصوروار ایران ہے جس نے اس معاہدے کے بعد ڈھیلی ہونے والی اقتصادی پابندیوں کے نتیجے میں حاصل ہونے والی آمدنی کو اندرون ملک عام آدمی کی حالت بہتر بنانے کی بجائے اپنے علاقائی اثر و نفوذ میں اضافے کی سیڑھی بنایا، یا پھر امریکہ کی طرف سے معاہدے سے یک طرفہ علیحدگی کے بعد تیل کی آمدنی میں مسلسل کمی کے سبب مغربی طاقتوں کو حال ہی میں خبردار کیا کہ اگر 60 دن کے اندر جوہری معاہدے کی دیگر ضمانتوں نے اس کی اقتصادی مشکلات کا شکنجہ ڈھیلا کرنے میں مدد نہ کی تو تنگ آمد ایران دوبارہ یورینیم کو ہتھیار کے معیار تک افزودہ کرنے کا کام شروع کر دے گا۔ دوستو، یہ بحث بھی اب پرانی ہو چکی ہے کہ آیا سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور اسرائیل امریکہ کو جنگ پر اکسا رہے ہیں، یا پھر واشنگٹن میں بیٹھے امریکی قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن اور وزیر خارجہ مائک پومپیو ٹائپ عہدیدار ٹرمپ کو سمجھا رہے ہیں کہ خدا نے انہیں امریکہ کا صدر ہی اس لیے بنایا ہے کہ وہ اسرائیل اور دیگر عرب اتحادیوں کو محفوظ بنانے کے لیے ایران کو تباہ کر دیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خلیج فارس میں امریکی طیارہ بردار بحری بیڑے کی آمد، B-52 بمبار طیاروں کو قطر اور امارات کے امریکی فضائی اڈوں پر اتارے جانے اور علاقے میں میزائل شکن پیٹریاٹ میزائل کی بیٹریاں پہنچانے اور 4 آئل ٹینکر کے سبوتاژ ہونے، ایک سعودی تیل پائپ لائن پر ڈرون حملے اور سعودی عرب کی جانب سے خلیجی ریاستوں کا ہنگامی اجلاس بلائے جانے اور عراق سے غیر ضروری امریکی سفارتی عملے کی گھر واپسی کے سبب جو ماحول بن رہا ہے، اس کے نتیجے میں ایران اور امریکہ کی جنگ ہوگی یا نہیں۔ دوستو، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکی سینٹ جس نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایران کے خلاف جنگی اختیارات محدود کرنے کے متعلق قرارداد منظور کی ہے، کیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی من مانی کرتے ہوئے ایران کے ساتھ جنگ چھیڑ سکتے ہیں کہ نہیں؟ دوستو، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ امریکی سینٹ نے صدر ٹرمپ کے کانگریس کی منظوری کے بغیر ایران کے خلاف جنگی اختیارات محدود کرنے سے متعلق قرارداد منظور کی ہے۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سینٹ اراکین کو ایران کے خلاف اپنے جنگی اختیارات کو محدود نہ کرنے سے متعلق خبردار کیا، لیکن گزشتہ روز سینٹ میں اس قرارداد کے لیے ووٹنگ ہوئی، جس میں قرارداد کے حق میں 55 اراکین سینٹ نے ووٹ دیے جبکہ مخالفت میں 45 ووٹ پڑے۔ تاہم اس بات کا امکان ہے کہ یہ بل دستخط کے لیے وائٹ ہاؤس پہنچنے کے بعد صدر ٹرمپ اس قرارداد کو ویٹو کر دیں گے۔ قرارداد کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایسے فوجیوں کو ہٹا دیں جو ایران کے ساتھ دشمنی میں مصروف ہیں، بشرطے کہ کانگریس جنگ کا اعلان نہ کر دے یا طاقت کے مخصوص استعمال کی اجازت دینے کی قرارداد کو منظور نہ کرے۔ اس قرارداد کا کوئی بھی حصہ ایسا نہیں بنایا گیا جس میں امریکہ کو کسی بھی حملے میں اپنا دفاع کرنے سے روکا جائے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔